अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन इकराम, आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम बात करेंगे जन्नत से उतारे गए एक पत्थर हजर अस्वद की, जो अल्लाह के घर यानी बैतुल्लाह की जीनत है। वो वाक़या भी आपके गोश गुजार करेंगे जब हजर अस्वद को चोरी करने की कोशिश की गई तो सैकड़ों लोगों ने इसका क्या मुआवजा देखा। इससे पहले कि जन्नत के पत्थर का ये मुआवजा मनाज़िर समेत आप तक पहुँचाया जाए, आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस काफ़िला तहक़ीक़ व जुस्तजू में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, हजर अस्वद अरबी ज़बान के दो अल्फाज का मजमुआ है। हिजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद का मतलब स्याह या काले रंग का है। हजर अस्वद स्याह पत्थर है जो कि काबा की जुनूब मशरिक़ी दीवार में नस्ब है। जो भी मुसलमान हज या उम्रा करने जाते हैं उनके लिए लाजिम है कि वो दौरान तवाफ़ वो हर बार हजर अस्वद को बोसा दे। अगर बवजह हुजूम रसाई मुमकिन ना हो तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है, जिसको इस्तलाम कहते हैं। इस्लामी रवायात के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये पत्थर जन्नत से ला कर दिया, जिसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक हाथों से दीवार काबा में नस्ब किया था। नाज़रीन इकराम, हजर अस्वद तीन बड़े और मुख्तलिफ अशकाल के टुकड़ों पर मुश्तमिल हैं। ये टुकड़े 2.5 फुट दायरे के कतर में जुड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का एक खोल बना हुआ है। नाज़रीन इकराम, क्या आप जानते हैं कि तारीख़ इस्लाम में 6 ऐसे वाक़यात का जिक्र मिलता है जब हजर अस्वद को चोरी करने की कोशिश की गई या इसको तोड़ने की कोशिश की गई। एक ऐसा ही वाक़या आपको बताएंगे कि जब हजर अस्वद को चोरी किया गया तो कैसे सैकड़ों आँखों ने हजर अस्वद का मौजज़ा देखा। तिबी की किताब तारीख़ मक्का में ये वाक़या कुछ यूँ बयान किया गया है कि 7 ज़िलहज 318 हिजरी को गज़नी के हाकिम अबू ताहिर सलेमान करामती ने मक्का पर कब्ज़ा कर लिया। खौफ व हिरास का ये आलम था कि इस साल हज बैतुल्लाह भी ना हो सका, किसी को अरफात जाना नसीब ना हुआ। ये तारीख़ इस्लाम में पहला वाक़या था जब हज बैतुल्लाह मौकूफ़ हो गया। अबू ताहिर सलेमान ने हजर अस्वद को बैतुल्लाह से निकाला और अपने साथ बहरीन ले गया। फिर बनु अब्बास के खलीफा मुक़्तदिर बिल्लाह ने अबू ताहिर के साथ फ़ैसला किया। 30,000 दिनार देकर हजर अस्वद को खाना काबा वापस लाया गया। ये वापसी 339 हिजरी को हुई। गोया तकरीबन 20 साल तक खाना काबा हजर अस्वद से खाली रहा। जब मुआहदा हुआ कि हजर अस्वद को वापस किया जाए तो इस मकसद के लिए वक्त के खलीफा ने अपने एक बहुत बड़े आलिम मुहद्दिस अब्दुल्ला को हजर अस्वद की वसूली के लिए एक वफ़द के हमरा बहरीन रवाना किया। ये वाक़या इल्लामा सयूनी से इस तरह रिवायत किया गया है कि जब शेख अब्दुल्ला बहरीन पहुँच गए तो बहरीन के हाकिम ने एक तकरीब का एहतमाम किया जहाँ हजर अस्वद को इनके हवाले किया जाना था। जब उनके लिए पत्थर खुशबूदार खूबसूरत ग़िलाफ़ में लाया गया कि ये हजर अस्वद है, इसे ले जाया जाए, मुहद्दिस अब्दुल्ला ने फरमाया कि नहीं, बल्कि हजर अस्वद में 2 निशानियाँ हैं। अगर वो 2 निशानियाँ इसमें मौजूद हुई तो ये हजर अस्वद होगा, वरना हम इसे नहीं ले जाएंगे। एक निशानी ये कि पत्थर डूबता नहीं और दूसरा ये कि जन्नत के इस पत्थर को आग भी गर्म नहीं कर सकती। चुनांचे इस पत्थर को पानी में डाला गया तो ये डूब गया और जब आग में डाला गया तो इंतहाई गर्म हो गया, यहाँ तक कि फट गया। मुहद्दिस अब्दुल्ला फरमाने लगे कि ये हमारा हजर अस्वद नहीं है। इस तरह उस हाकिम के कहने पर जब दूसरा पत्थर लाया गया उसके साथ भी यही अमल दोहराया गया। वो भी पानी में डूब गया और आग में फट गया। मुहद्दिस अब्दुल्ला की इस्रार पर कि हम असल हजर अस्वद लेंगे तो इस वक्त असल हजर अस्वद लाया गया। जब पानी में डाला गया तो कहा जाता है कि वो फूल की तरह पानी की सतह पर तैरने लगा और जब आग में डाला गया तो आग इस पत्थर को हरारत तक ना दे सकी और पत्थर ठंडा रहा। मुहद्दिस अब्दुल्ला फरमाने लगे कि यही हमारा हजर अस्वद है, यही बैतुल्लाह की जीनत और यही जन्नत का पत्थर है। तिबरी की किताब तारीख़ मक्का में दर्ज है कि जब इस जन्नत के पत्थर हजर अस्वद को मुसलमानों के हवाले किया गया तो इसे एक कमज़ोर ऊँटनी के ऊपर लादा गया। ऊँटनी ने नहायत तेज़ रफ्तारी के साथ बैतुल्लाह पहुँचना शुरू कर दिया। उस ऊँटनी में ज़बरदस्त क़ुव्वत आ गई। वो इसलिए कि हजर अस्वद अपने मरकज़ यानी खाना काबा की तरफ जा रहा था। जब उसे खाना काबा से निकाला गया था, बहरीन ले जाया जा रहा था, तो जिस ऊँट पर लादा जाता वो मर जाता, हत्ता कि बहरीन पहुँचने तक 40 ऊँट उसके बोझ के तले मर गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहले कबीले जहम के मुतालिक तारीख़ में दर्ज हैं
ان لوگوں نے حجر اسود کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی تھی۔ تاریخ میں آتا ہے کہ جب بنو بکر بن عبد مناہ نے قبیلہ جرہم کو مکہ سے نکالنے پر مجبور کیا تو مکہ سے بے دخل ہوتے ہوئے کعبے میں رکھے گئے وہ سونے کے ہرن اور حجر اسود کو نکال کر آب زمزم کی کنویں میں دفن کر گئے اور مجبوراً یمن کی طرف کوچ کر گئے۔ اللہ رب العزت کی حکمت دیکھیے، حجر اسود زیادہ عرصہ آب زمزم کے کنویں میں نہیں رہا۔ جس دوران قبیلہ جرہم کے لوگ حجر اسود کو کنویں میں چھپا رہے تھے تو ایک عورت نے انہیں ایسا کرتے دیکھ لیا تھا، چنانچہ حجر اسود کو بآسانی بازیاب کروا لیا گیا۔ اس کے بعد ایک اور واقعہ 363 ہجری میں ایک رومی شخص نے کلہاڑی کی مدد سے حجر اسود پر کاری ضرب لگائی، جس کی وجہ سے حجر اسود پر اس کا نشان پڑ گیا۔ اس بدبخت نے جیسے ہی دوسری ضرب لگانے کے لیے کلہاڑے کو اٹھایا، اللہ رب العزت کی مدد آن پہنچی اور قریب میں موجود ایک یمنی شخص نے جو یہ ساری کاروائی دیکھ رہا تھا، چشم زدن میں اس نے اس بدبخت کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ناظرین کرام، حجر اسود پر چوتھی دفعہ حملہ تب ہوا جب 413 ہجری میں فاتوید نے اپنے 6 ساتھیوں کو مکہ بھیجا، جس میں ایک کا نام الحاکم البیدی تھا جو ایک نہایت مضبوط، صحت مند اور خوبصورت شخص تھا۔ وہ اپنے ساتھ ایک تلوار اور ایک لوہے کی سلاخ لایا تھا۔ ساتھیوں کے اکسانے پر اس نے حجر اسود پر یک کے بعد دیگرے 3 ضرب لگائی۔ وہ کہہ رہا تھا معاذ اللہ، جب تک وہ حجر اسود کو پورا نہ اکھاڑ پھینکے گا تب تک وہ چین سے نہیں بیٹھے گا۔ ایک مرتبہ پھر اللہ رب العزت کی مدد آ پہنچی۔ 2 گھڑ سواروں کے ایک دستے نے ان سب افراد کو چاروں طرف گھیر لیا۔ ان سب کو پکڑ کے جہنم واصل کر دیا گیا۔ آج سے تقریباً 500 سال قبل حجر اسود پر ایک اور حملہ اس وقت ہوا جب ایک غیر عرب باشندہ اپنے ہتھیار کے ساتھ آیا اور اس نے حجر اسود کو ایک ضرب لگائی۔ اس وقت ایک شہزادہ وہی موجود تھا جس کا نام شہزادہ نصیر تھا، جس نے اسے فوری طور سے قتل کر ڈالا اور حجر اسود کی حفاظت کی گئی۔ دنیائی تاریخ میں حجر اسود کو چوری کرنے یا نقصان پہنچانے کا آخری واقعہ آج سے تقریباً 75 سال قبل پیش آیا، جب ایک افغانی باشندہ خانہ کعبہ میں آیا تو اس نے حجر اسود کا ایک ٹکڑا توڑ کر باہر نکال لیا اور غلاف کعبہ کا ایک ٹکڑا بھی چوری کر لیا۔ اس نے مزید کعبے کی سیڑھیوں کو بھی نقصان پہنچایا تو کعبہ کے گرد کھڑے محافظے نے پکڑ لیا اور پھر ایک مناسب کارروائی کے بعد اس کو موت کی سزا دی گئی۔ اس کے بعد 28 ربیع الاول 1351 ہجری میں شاہ عبد العزیز نے حجر اسود کو کعبہ کی دیوار میں نصب کر دیا۔ پس وہ وقت تھا اور آج کا دن سعودی حکام حجر اسود کو محفوظ بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات سے گریز نہیں کرتے۔ صرف حجر اسود کی حفاظت کے لیے 24 کے قریب مسلح افراد موجود ہوتے ہیں، جن میں ہر 1 گھنٹہ ہر سپاہی حجر اسود کے پاس کھڑا ہوتا ہے۔ اس طرح 24 گھنٹے حجر اسود زیر نگاہ رہتی ہے۔ حجر اسود کے 24 محافظوں کو اس طرح چنا جاتا ہے کہ جو حفاظتی اور زائرین کی دیکھ بھال کے حوالے سے ممتاز مقام رکھتا ہو۔ حجر اسود کو مزید محفوظ بنانے کے لیے ہر 2 سال بعد ایک خاص حفاظتی مرحلے سے گزارا جاتا ہے۔ حجر اسود کی صاف صفائی کی ذمہ داری ایک خوش نصیب فیصل بن محمد بن محمود بدر کے ذمے ہے۔ فیصل نے یہ کام اپنے آباء و اجداد سے سیکھا ہے، جو نسل در نسل ان تک منتقل ہوا ہے۔ ان کا خاندان خانہ کعبہ کی مرمت کے سلسلے میں سعادت کرنے والوں میں شامل ہیں۔ فیصل نے بتایا کہ مسلسل چھونے، گرمی اور دیگر عوامل کی وجہ سے حجر اسود متاثر ضرور ہوتا ہے۔ حجر اسود 8 چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کا مجموعہ ہے، جن میں ایک بڑا ٹکڑا اور 2 چھوٹے ٹکڑے 1 سینٹی میٹر ہیں۔ تمام ٹکڑوں کو درختوں سے حاصل ہونے والے خوشبودار مادے کی مدد سے جوڑا گیا ہے۔ چنانچہ حجر اسود کی مضبوطی جانچنے کے لیے اور دیکھ بھال کے لیے 2 سال میں ایک دفعہ اس کو حفاظتی مرحلے سے گزارا جاتا ہے۔ اتنی حفاظت کے بدولت کئی دہائیوں سے حجر اسود کے متعلق کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے گھر کا مہمان بنائے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔